सारी स्ट्रगल 1972 तो शुरू हुई थी जिन्हें मुमताज साहब दसिया उसने कि करीमुल्लाह नूरुल्लाह कुरैशी साहब आए थे। उस वक्त तो मैं उस तहरीक नाल मुंसलिक लिया, कोई कन्वेंशन, कोई जलसा, कोई मैंने नहीं छोड़ी। उस तो लेके आज थोड़ी बराबर स्ट्रगल जारी है। उसी कई लोग आए, कई चले गए, कई बेचारे नहीं रहे, लेकिन हर आदमी ने अपना एक हिस्सा पाया। अज असें अपनी कामयाबी हुई। अज अस सारे जिन्हें थोड़ा जहा कम किया या मादा कम किया सारे सलाम पेश कर रहे हैं और उन्हें मुबारकबाद पेश कर रहे हैं, उन्हें शुक्रिया अदा कर रहे हैं। जिस शख्स ने दिल्ली गया, उत्थे गल की, उत्थे पेश किया, कोई लिखिया, कोई कागज लिखे, कोई सपासनामा लिखिया, कोई अपने मुताबात लिखी पेश किए, सारे सर ने ताज सब ने शुक्रिया अदा कर रहे हैं आज और सारे मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। और अस सब तो ज्यादा कदर है असेंगी कि एक शेर है कि मैं लबे बाम हमने झांका, लबेदार भी सजा दी, मैं कहाँ न पहुंचा तेरी दीद की लगन में। इस पहाड़ी और सबका शुक्रिया अदा कर रहे हैं और उसने उम्मीद है कि आगे भी इस मसले सारो आया उसने मदद के लिए तकसन के उन्हें मुताबिक भी असर जलसे होने रहे, मीटिंग होनी रसनियाँ, उन्हें जैसे क्लियर करने रसन के असली मुराद असली मिल सकती हैं। अजय आपको नहीं कह सकते उसे कि जब तक जब तक ना आवे कि उसे के असर ये मदद असली सहूलत के उसे तो भी इंशाअल्लाह कल थोड़ी उम्मीद है कि कल सौर या परसों तक 2 दिन में सौर ली जाती है, क्योंकि सदर ने कल 10 करी छोड़ने तो उस वक्त सौर ली जाती है। तो असें लोकेश साहब था इनमें अगर एक गल ना करें तो बड़ी बेइंसाफी हो सी। एक दफा मेरे नाम से मेरे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट सन, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट से सीनियर वाइस प्रेसिडेंट सन, फिर उस तो बाद स्टेट प्रेसिडेंट बनी है। तो एक बार असा इन्हें आख्या कि अगर असा एसटी स्टेटस से गवर्नमेंट नहीं देने लगी तो मैं अग लाई तो अपने आप की मर जा तेल न डब्बा और डीसी ऑफिस के सामने इन्हें रंगदार सब भी सर खड़े हुई हैं, लेकिन असा क्या चलो आज इस वक्त मुलतवी छोड़ी खड़े जोरे छिड़काया, अदरवाइज इन्हें दे सकती अगला छोड़ सी अपने आप इतना जज्बा सही नहीं इस पहाड़ी वास्ते। असें बड़ी कदर है ऐसे लोगों ने, अगर ऐसे लोग साढ़े है सन ताई सारी स्ट्रगल जान रही और अज अस अपने मकसद पुजे। तो मैं सारे ने शुक्रिया अदा करना जो तुस अज आए हो। शायद वसीम साहब ने कॉल दी या मुमताज साहब ने कॉल दी, जिस भी कॉल दी उसने कहा मेरा बैग तुसा आ गया, तुसने बहुत बहुत मशहूर है। मेरा ये ईमान है कि अगर बहुत बहुत शुक्रिया रफील साहब। सबसे पहले मैं मेंढर की धरती को चूमता हूँ और इस राग को अपने माथे से लगाता हूँ कि जिसने ऐसे ऐसे शेर पैदा किए जिसका नतीजा आज निकला कि आज हमें शिरोड ड्राइव मिल गया है और उसमें जिस शेर का सबसे बड़ा नाम मेंढर की धरती पर है और जिसके नतीजे में हमें कुछ पहाड़ी हॉस्टल मिला। रफीक खान साहब अगर आज अब उनको याद नहीं करेंगे तो मैं सोचूंगा हमारे कबीले के साथ ये बहुत बड़ी बेइंसाफी होगी। तो सबसे पहले मैं अपने अल्फाज शुरू करूं। मैं हमारे यहाँ पर एक बुजुर्ग बैठे हुए उनसे गुजारिश करूंगा कि उन रफीक खान साहब के लिए एक स्पेशल प्रेयर जो है वो यहाँ पर की जाए ताकि उनकी आत्मा को, उनकी रूह को जन्नत फिरदौस में एक खास मुकाम मिले। तो मैं नवाज साहब से गुजारिश करूंगा कि नवाज साहब दुआ
رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يقومون الساعة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النشر وقنا عذاب النشر الصلاة والمستقيم بزنة الإسلام اللهم صل على سيدنا مولا محمد وعلى آل سيدنا مولا محمد بارک وسلم علیہم. پروردگار عالم میرے پاک مولا یا اللہ سب نے جو فاتحہ خوانی کی جو کچھ پڑھا تیری رضا کے لیے پڑھا اپنی بارگاہ میں مقبول فرما. اس کے پڑھنے فرماتے ہوئے سب سے پہلے اس کا ہدیہ تون تحفہ تون جناب آقا تاجدار مدینہ پیش کرنے میں مقبول فرما. حضور پاک کے وسیلہ سے 1,24,000 پیغمبر کمی پیش ہونے یا اللہ. حضور پاک سے لے کے جمیل مومنی جمعنات جملہ انبیاء سلام جملہ صحابہ کرام جملہ شہیدان کربلا جناب جو غوث پاک سے لے کر آج تک جتنے بھی یا اللہ مومن مومن ولی اللہ غوث کتب دار اس کتاب وچن یا اللہ پیش کرنے میں مقبول فرما. بالخصوصاً یا اللہ رفیق صاحب اس جنت فردوس عطا فرما. ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر ان کی مغفرت درجات بلند کر فرما. اگر کسی حساب کتاب لفظ میں کوئی کوتاہی ہے تو اس کلام پاک سے ہر سے معاف عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی پہاڑی قبیلہ کے یا اللہ نور اللہ اور کریم اللہ سے لے کر آج تک جتنوں نے بھی اس میں حصہ لیا ہے یہاں کے لوگوں نے یہاں کے جتنے بھی پہاڑی لوگ ہیں سب کو جنت فردوس عطا فرما. تمام یا اللہ یہاں کے درویش جتنے بھی ہیں جمیل مومنی جو امنات محمد جتنے بھی ہندو دھرم کے ان کو بھی یا اللہ سرگ میں جگہ عطا فرما. یا اللہ ہماری محنت جو ہے اس کو پورا عطا فرما دے. صلی اللہ علیہ وسلم کی نور الحس و اجمعین. تھوڑا نزدیک رکھیں. آج کے مہمان خصوصی ہمارے بزرگ ہمارے ساتھی ہمارے دلوں کی دھڑکن اعظم ساگر صاحب منچ پر براجمان ممتاز خان صاحب ارشید مغل صاحب فضل صاحب عظمت شاہ صاحب نواز خان صاحب استادوں کے استاد میں نام بھول گیا ان کا نذیر صاحب کفیل خان صاحب نسیم خان صاحب ڈار صاحب فینسی جی اور یہاں پر جو باقی ہمارے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں کے میڈل کے ببر شیر آفتاب سرپنچ صاحب اور میڈل کے میرے دوستوں بزرگوں اور پہاڑی ساتھیوں. سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ مینڈر کی اس دھرتی سے جو مومنٹ ہم نے آج سے 50 سال پہلے شیڈول ٹرائب کے لیے شروع کی تھی وہ اختتام پذیر ہو چکی ہے, وہ پایا تکمیل ہو چکی ہے, وہ اپنے لاجیکل اینڈ تک پہنچ چکی ہے. کل جب لوک سبھا میں ہمارا بل پیش ہوا تو ود وائس ووٹ جو ہے وہ بل پاس ہو گیا. بل پاس ہونے کے بعد ہمیں شیڈول ٹرائب مل چکا ہے. ہمیں شیڈول ٹرائب تو بہت دیر پہلے جب نیشنل کمیشن فار شیڈول ٹرائب نے جموں کشمیر کے پہاڑیوں کو شیڈول ٹرائب ڈکلیئر کر دیا تھا ہمیں اسی وقت لگا تھا کہ اب یہ فائل جو پچھلے 50 سالوں میں جس میں کمی رہ گئی تھی وہ پوری ہو گئی ہے. لیکن کچھ جو ہے لیگل فارمیلٹیز ان کو بولتے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں. اس بل کو لوک سبھا میں جانا تھا, لوک سبھا کے بعد اس بل کو راجیہ سبھا میں جانا ہے. آج آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ یہ راجیہ سبھا سے بھی بل پاس ہو گیا اور آج شام کو یہ پریزیڈنٹ آف انڈیا کے پاس چلا جائے گا. پریزیڈنٹ آف انڈیا آج رات کو ہی سائن کر دیں گے اور کل جو ہے ہمارا بل پاس ہو کے فائنل ایکٹ بن جائے گا. اور چند ہی دن کے بعد آپ لوگوں کو شیڈول ٹرائب کے زمرے میں لایا جائے گا جس کے لیے آپ لوگوں کا پچھلے 70 سال سے انتظار تھا, جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دے دی. بہت سارے یہاں پر ایک لسٹ پڑی گئی. میں آج سب ان کو جو بزرگ ہمارے بیچ میں نہیں ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنی ساری زندگی قربان کر دی اس کاز کے لیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر آپ کی ایک ینگ ٹیم ہے جو ہمارے ساتھی ہیں جن کے ساتھ ہم نے کام کیا, رشید مغل صاحب, فضل صاحب, اعظم ساگر صاحب, ممتاز خان صاحب, نواز خان صاحب ایک شیر ہیں. جب یہ موومنٹ سٹارٹ ہوئی تھی تو انہوں نے کندھے سے کندھا ملا کے انہوں نے کہا کہ کچھ بھی ہو جائے لوکیش جی آپ مینڈر میں آپ کو کسی کے یہاں پر مہیش جی بیٹھے ہوئے تھے وہ چلے گئے ہیں ابھی. تو یہاں پر میٹنگ کرنے کے بعد ہم مہیش جی کے ہوٹل میں گئے, وہاں پر کھانا کھایا. کھانا کھانے کے بعد ہم نکلے, ہم منکوٹ پہنچے تو آپ کے اس لیجسلیٹر نے 10 لوگوں کو بھیجا تھا. ہمارے گروپ کے 7 لوگ تھے اور اس کو ان کو انسٹرکشن دی گئی تھی ان کو مارنا ہے. جان سے ہمارا سر قلم کرنے کے لیے اس نے بولا تھا کہ ان لوگوں کو مار دو. آج تک میرے خلاف مینڈر میں کوئی نہیں بولا, یہ لوگ بولے ہیں تو ان کا سر قلم کر دو, پیچھے میں نپٹ لوں گا. خوش قسمتی ہماری یہاں سے اتنی اچھی رہی کہ ہم منکوٹ پہنچ چکے تھے. جب ہمیں منکوٹ میں فون کیا کہ آپ کے پیچھے کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں تو ہم نے کہا کوئی پرابلم والی بات نہیں, آپ پہنچائیں گے تو نپٹا جائے گا. کرشنا گھاٹی ہمارا علاقہ ہے, وہاں پر ہم نپٹ لیں گے. اس کے علاوہ ساتھیوں آج تک اس بندے نے
मैं आपको हद तो उस वक्त हुई, ये बातें मुझे यहाँ नहीं करनी चाहिए थी। मेंटल के लिए 83 हैंडपंप सैंक्शन हुए, ये मजे की बात है और सुनने वाली बात है। आप कहते हो कि ये जंग क्यों चल, आप लोग क्यों आए, जिदोजहद क्यों हुई, हमारा खून क्यों उबलता है, और आज भी हमारा खून उबल रहा है। यहाँ पर अफसार साहब जैसे बंदे बैठे हुए हैं, 83 हैंडपंप एसटी कोटे में सैंक्शन होते हैं। 80 हैंडपंप जो लगता है वो एसटी कैटेगरी के लोगों में लगते हैं। 3 हैंडपंप यहाँ पर 50-50 पॉपुलेशन थी वहां लगी, और आपके लेजिस्लेटर के बेटे ने, जो वकील है हाई कोर्ट के अंदर, उसने जाके स्टे करा दिया और वो पंप नहीं लगने दिए, 3 पंप नहीं लगने दिए, और वहां पर भी 50-50 पॉपुलेशन थी। इस हद तक ये लोग पहुंच चुके थे कि हम पानी तक नहीं पी सकते। बाकी तो बातें छोड़ो, हमारा बच्चा 95% नंबर लेता है, वो डॉक्टर नहीं बन सकता, इंजीनियर नहीं बन सकता, और इनका बच्चा 35% नंबर लेने वाला डॉक्टर बने और इंजीनियर बने। ये कहाँ का इंसाफ था? इसी तरह आपके गांव में बिजली का ट्रांसफार्मर आता है एसटी कैटेगरी में, अगर आपकी पॉपुलेशन वहां पर कम है तो आपको ऑटो ट्रांसफार्मर का बिजली का खंभा नहीं लगने दिया जाएगा। इसी तरह गवर्नमेंट की जितनी स्कीमें इस वक्त गवर्नमेंट के 40 डिपार्टमेंट जम्मू कश्मीर के अंदर काम कर रहे हैं, और 40 के अंदर लाखों रुपए के हिसाब से पैसा आता है, और वो सारा का सारा एसटी कैटेगरी के लोगों को मिलता रहा आज तक। तो साथियों, आज अच्छे दिन आ गए हैं। मोदी जी ने कहा था अच्छे दिन आने वाले हैं, वो अच्छे दिन आ गए हैं। आप लोगों को शेड्यूल ट्राइब का दर्जा मिल चुका है। अब हमारा बेटा भी IAS अफसर बनेगा, अब मेरा बेटा भी IPS अफसर बनेगा, मेंटल के आपके डॉक्टर बनेंगे, मेंटल से इंजीनियर बनेंगे, इंडियन फॉरेन सर्विस में जाएंगे। और मैं आपको मुबारक देता हूँ, जम्मू कश्मीर के 40 डिपार्टमेंट के अंदर, हर डिपार्टमेंट के अंदर 10 अफसर आपके होंगे। आपको कम्पीट करना है। फिर हम लोग पहाड़ी लोग जो हैं सिर्फ जोरीपुर जोड़ी करना, टंगदार और क्यारन की 4 तहसीलों में रहते हैं। जम्मू के बाकी डिस्ट्रिक्ट जितने हैं, चाहे वो कठुआ है, उधमपुर है, डोडा है, सांबा है, श्रीनगर है, गांदरबल है, बाकी जो जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, उनके लोगों से आप लोग एकदम ऊपर चले जाओगे। 10 अफसर हमारे 40 400 आने वाले 5-7 साल में सारी